अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि हाँ जी। वबरकातुहू। कैसे? वालेकुम अस्सलाम, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह जी। ऑल गुड। आप सुनाइए, आप कैसे हैं? आप ठीक हैं? खैरियत से हैं? ऑल गुड, सेम ओल्ड सेम ओल्ड। कैसे है आज? वेदर सुना प्लेजेंट हो रहा है लाहौर में। हाँ जी, वेदर इट्स एक्चुअली चेंजिंग एंड गोइंग टुवर्ड समर्स नाउ। और ये है कि डे टाइम में इट्स अ बिट हॉट एंड इन द इवनिंग्स आर कोल्ड। सो टुडे इवनिंग इज क्वाइट कोल्ड, ओके, बट इट्स प्लेजेंट अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आप दैट्स बताएं, हाउ इज एवरीथिंग एट योर साइड? गुड। माशाल्लाह, इधर ग्रेजुअली हो रहा है, आहिस्ता आहिस्ता ना इम्प्रूवमेंट आ रही है। वेदर जो है ना वो अभी इट्स गोना ग्रेट। गेट बेटर एवरी डे, बट इट्स वेरी अनप्रडिक्टेबल क्योंकि ये वीक अभी कोल्ड है, फिर नेक्स्ट वीक आहिस्ता आहिस्ता होपफुली इसको ना गो टुवर्ड स्प्रिंग, तो ठंडा और प्लेजेंट होना शुरू हो जाएगा। ठंडा कम होएगा, प्लेजेंट ज्यादा हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, बाय द वे इंशाल्लाह। कॉन्ग्रेचुलेशंस। हमारा जो पिछला प्रोग्राम है फर्स्ट इंट्रोडक्टरी, वो माशाल्लाह बहुत अच्छा रिस्पांस रहा है उसका, और लोगों ने उसको बड़ा पसंद किया है माशाल्लाह। स्पेशली। और उसके अंदर कुछ ये भी कहा गया है कि आपने बहुत उसको टच अप थोड़ा किया है जो टॉपिक था, तो उसको ज़रा थोड़ा समझिए, तो उसको भी हम आज कवर करेंगे। और उसके अलावा अगला जो या डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह कि और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, क्योंकि वो हमारी जैसे कि पहले भी मीटिंग हुई थी कि जो हमारी बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं रिलीजियस सोशल, हमने उसके ऊपर भी फोकस करना है और उसके ऊपर बात करनी है लोगों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अहबाब के लिए, जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं और हमारे सर्कल के, और जितने भी देखने वाले हैं उन सब के लिए ये लेकर आना है कि वो एटलीस्ट उनको ये पता चले कि हमारी जो है ना बेसिक जो है कॉन्सेप्ट्स क्या हैं बिफोर दे गो इन ऑन नेक्स्ट लेवल, एडवांस लेवल पे जाने के लिए। तो इंशाअल्लाह ताला उस पर भी बात करेंगे। और जी। अल्लाह का शुक्र है कि इंशाल्लाह। इट्स वेरी गुड, बड़ा अच्छा फीडबैक रहा है। आप लोगों ने कमेंट्स भी देखे होंगे शायद। फीडबैक हैज बीन ग्रेट। भी थोड़ा सा ये फीडबैक मिला था कि आपने थोड़ा सा एलेबोरेट कम किया था अपने पुराने टॉपिक में। तो आई जस्ट टोल्ड देम कि जी इट वाज द फर्स्ट वन। तो हम लोग इंशाल्लाह इसको थोड़ा सा कंटिन्यू करेंगे। और बिल्कुल। यही मैं आपसे कहना चाहता था, आपने पहले मेंशन कर दिया है कि हम उसके ऊपर थोड़ी बहुत और बात करेंगे। सो आई हैव सीन द कमेंट्स एज वेल अल्हम्दुलिल्लाह। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस कोशिश को हमें जारी रखने की तौफीक दे, और अल्लाह ताला इंशाल्लाह इसमें सबके लिए जो है वो भलाई हो। भलाई और बेहतरी लेकर आए। हाँ जी, हम लास्ट टाइम हमने ये बात की थी कि ऑब्वियसली हम लोग जो हाँ चीज़ें बेसिकली पढ़ रहे हैं या सुनते हैं बचपन से, आपने स्पेशली जो हमारे इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें हमें बताई जाती हैं, उसमें जो बेसिक चीज़ आती है सबसे पहले वो तहारत है, यानी कि पाकी है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी बार बार ये जी। बात फरमाई है कि जो मुतहरीन हैं, जो पाक लोग हैं, वो अल्लाह को पसंद है। यानी कुरान पाक में जगह जगह ये आपको मिलेगा कि पाक जो लोग हैं ना, अब उस पाकी में सारा कुछ आ जाता है, यानी ज़ाहिरी पाकी भी और इंटरनल बातनी पाकी भी आ जाती है। तो बेसिकली ये हमारा जो रिलीजन है, दीन है, ये दोनों चीज़ों को कवर करने बिल्कुल। के लिए आया है। दोनों एस्पेक्ट्स को, नॉट जस्ट अपेरेंट, लेकिन जो आपकी स्पिरिचुअल और आपकी बिल्कुल। अनसीन जो आपकी पर्सनालिटी है, जिसमें और बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, जिसमें नफ्स है आपका, आपकी रूह है, तो आपका माइंड है, तो उसकी पाकी भी बहुत ज़रूरी है, उसके ऊपर बहुत फोकस दिया गया है। तो लेकिन उसके लिए ज़ाहिरी पाकी होना ज़रूरी है। तो मैं आपको एक वाकया एक छोटा सा बताता हूँ। ओके। अ, उससे आपको थोड़ा अंदाजा होगा कि ये जो हम वुजू जी। करते हैं, तो वुजू का जो असल तरीका है वो तो अ, जी। आपको पता है कि उसमें कुछ फ़राइज़ हैं, कुछ सुन्नत हैं, वाजिब हैं। तो उसमें एक ना बुजुर्ग थे, तो उन्होंने इंटेंशन बनाई, नियत की कि मैंने किसी जगह पे सीरिया में एक जगह है, वहाँ पे ना कोई टीला था, वहाँ पे एक बुजुर्ग थे। तो उन्होंने कहा कि मैंने इल्म दीन सीखने के लिए वहाँ जाना है। जी। और लेकिन वो जब वहाँ पहुंचे तो उसकी बेस पे ना वहाँ पे एक वजू खाना बना हुआ था। तो सबने कहा कि ऊपर जाने से पहले ना उन हजरत साहब से या जो भी राइट। बुजुर्ग हैं, उनसे मिलने से पहले आपने वजू करना है। तो ऊपर चूंकि वजू नहीं जी। है तो इधर ही वजू करना पड़ेगा, ताकि अगर जो भी जिक्र या नमाज हुए तो जी। आप प्रिपेयर होके जाएं।
تو انہوں نے وضو کیا تو وہ اوپر گئے، تو انہوں نے جب ان کو جا کے ملے تو انہوں نے کہا جاؤ دوبارہ وضو کر کے آؤ. انہوں نے پھر سے اسی طرح وضو کیا. رائٹ. تو انہوں نے پھر گئے تو انہوں نے پھر کہا گو، یعنی گو بیک اور دوبارہ وضو کر کے آؤ. تو وہ جب وہ دوسری دفعہ آئے، انہوں نے سوچا شاید کوئی کمی رہ رہی ہے کوئی، اوکے. اتنا سے میں نے، انہوں نے بڑا اچھا طریقے سے یعنی کہ اعوذ باللہ بسم اللہ پھر دعا شریف پڑھ کے دائیں سے کر کے بائیں بڑے اچھے اہتمام کے ساتھ سارا وضو کیا. اور پھر وہ تیسری دفعہ گئے تو انہوں نے کہا جاؤ پھر سے رائٹ. کر کے آؤ. تو وہ تیسری دفعہ جب کر کے واپس گئے نا، تو اچھا. فورتھ ٹائم جب اوپر گئے نا، تو انہوں نے کہا کہ اب اگر مجھے انہوں نے کہا نا تو آئی آسک دیم کہ میں کیا چیز ایسی جو مس کر رہا ہوں، کہ وضو تو میں پورا کر رہا ہوں، سارے اس کے واجبات ارکان اوکے. جتنے میں کمپلیٹ کر رہا ہوں، کہ کلی کرنا ہے، ناک میں پانی ڈالنا، سر مسا کرنا، رائٹ. یا کونیوں کو دھونا، یہ سب کچھ. تو جس طرح یہ ہماری ساری بیسکس کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے، اگر کسی کو چاہیے ہوگا میں اس کا لنک بھی بھیج دوں گا اس کو ڈسکرپشن میں، جی. جسٹ فار سیک آف ریفرنس. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہوں اوکے. بیسک کا بھی تھوڑا سا آئیڈیا، تو انشاءاللہ رائٹ. جتنی باتیں ہوں گی اس کے سارے لنکس ہر چیز میں اس میں مینشن کر دوں گا، یا فرحان زاکار صاحب یہ کر دیں گے. تو اچھا، وہ جب انہوں نے فور ٹائم بھی اس طرح نہیں کیا تو انہوں نے کہا کہ حضرت رائٹ. مجھے بتائیں میں ساری چیزیں کر رہا ہوں، کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کو لگتا ہے میں مس کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ تم وضو تو کر رہے ہو لیکن تم پاک نہیں ہو رہے. تو انہوں نے کہا جی اس کو ہوں. الیبوریٹ کریں کیا مطلب. اچھا. انہوں نے کہا کہ جب انسان، جب سب سے پہلے تم ہاتھ دھوتے ہو نا، ہوں. تو یہ خالی ہاتھ دھونا نہیں ہے کہ پانی بہا دیا تو بس جی. پاک ہو گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنی ساری دنیاوی جو معاملات ہیں ان کو میں چھوڑ کے آ رہا ہوں نیچے. اب ان سے میں اللہ کے سامنے، یا میں جو وضو کر رہا ہوں تو میں اپنا وہ. ہاتھ دھو رہا ہوں، اپنی دنیاوی معاملات سے میں آزاد ہو رہا ہوں. کیا میں نے اللہ کے سامنے جانا، یا میں نے کسی نیک کام کے لیے جس کے لیے واہ. وضو، تو اس کے نہیں. اور جب تم نے اپنا فیس اپنا واش کرنا ہے تو جی. یہ خالی اپیرنس نہیں واش کرنی، اس جی. کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوچنا ہے کہ میرا جو جتنی میری فوکس دنیا کی طرف رہی ہے وہ میں ختم کر رہا ہوں، میں اس سے بھی پاک ہو رہا ہوں. اس کے بعد جب آپ نے اپنا مسا کرنا ہے سر کا، تو یہ نیت کرنی ہے کہ میرے جو ہوں. مائنڈ میں جو دنیاوی سوچیں ہیں وہ بھی، ان سے بھی میں اللہ تعالیٰ سے یہ اس سے پناہ مانگ رہا ہوں اور میں اس سے بھی پاک ہو رہا ہوں. پھر جب آپ نے اینڈ پہ پاؤں دھونے ہیں ٹخنوں تک، زبردست. تو پاؤں جب آپ نے واش کرنے تو یہ نہیں اوپر سے یہ بھی سوچو کہ جتنے میرے میں قدم دنیا کے لیے اٹھاتا رہا ہوں، یعنی دنیا کے خالص دنیا کے ہوں. فائدے کے لیے، تو اس سے بھی میں پناہ مانگتا ہوں، اس سے بھی میں پاک ہوں. ہوتا ہوں. تو پھر تمہارا وضو سبحان. ہوگا. تو اصل میں ان کا کہنے کا واہ. مقصد یہ تھا کہ وضو تو ہو جاتا ہے. ابھی جو ہمارا مین آپ کو بھی پتا ہے کہ ہم لوگ جس انیشیٹو یہ اس لیے لیا ہے کہ ہم لوگ ان ساری چیزوں کی جو اسپرچوالٹی ہے اس کے پیچھے جو پیرنٹس کے ساتھ ساتھ جو بیہائنڈ دا سین ہمیں جو میسج ہے اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے. جیسے فار ایگزامپل ہوں. آپ بتائیں کہ کتنی نمازیں فرض ہیں مسلمانوں کو؟ 5 نمازیں دن میں. 5 ہے نا. تو اب 5 نمازیں فرض ہیں. اب آپ سوچیں کہ آخر اللہ اللہ پاک کے پاس تو فوج ہے پوری، یعنی کہ عبادت بالکل. کرنے کے لیے، اور زیادہ اچھی زیادہ پاک فوج موجود ہے، یعنی پوری کی پوری آرمی، پوری کی پوری، یعنی کہ کاؤنٹ لیس ملین بلینس اینجلز ہیں جو اللہ کے لیے ہر وقت کوئی نہ کوئی پرفارم کر رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں. تو 5 وقت، اب اس کا اسکیجول کیا ہے؟ 5 نمازیں دن کے اندر. ہوں. سب سے پہلے آپ جی. فجر کی بات کریں. تو اب فجر میں کیا میسج ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے دنیاوی طور پہ کہ کیا کیا بینیفٹس آپ کے ذہن میں ہیں؟ اگر آپ جنرل اس کو بتائیں مجھے یہ جنرل. لگتا ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ آپ آ، دن کے سٹارٹ ہونے سے پہلے اٹھیں اور اللہ تعالیٰ کی یاد کے لیے اپنے آپ کو بالکل ٹھیک ہے. سجدے میں لے کے جائیں. پہلی تو مجھے یہ فیلنگ آتی ہے. صحیح. اور دوسری مجھے یہ فیلنگ آتی ہے کہ آم، اللہ تعالیٰ کا نام لینے سے جو دن کا آغاز ہے وہ بہت ڈیفینیٹ بات ہے کہ وہ آپ کا مکمل سکسیسفل پیسفل اور آپ کو ایک روحانی سکون دیتا ہے کہ آپ نے اپنا آ، دن جو ہے وہ اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو کے شروع کیا. اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی امان بھی دے گا، اپنا فضل بھی دے گا، اپنا کرم بھی دے گا، اپنی رحمتیں بھی نازل کرے گا. تو میری یہ فیلنگ ہے اپنی.
ये आपका अपना पर्सनल पॉइंट विच इज माशाल्लाह वेरी पॉजिटिव, बिल्कुल ऐसे ही है, जी यानी कि लेकिन आप ये सोचें कि अगर कोई बंदा ये नहीं भी सोचता, नमाज पढ़ पढ़ लेता है, तो ज्यादातर लोग तो ऐसे ट्रेडिशनली नमाज पढ़ जी रहे होते हैं ना, ठीक है। लेकिन कभी आप सोचें कि आखिर जिस तरह जी आपने बताया, अब आपका ये एक एक्सपीरियंस है या आपकी एक इंटेंशन है कि सुबह हम उठते हैं, उसके बाद, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि जो फजर की नमाज पढ़ लेता है वो मेरी ईमान में आ जाता है फुल होल डे। तो ये माशाल्लाह हदीस पाक है, उसके मफहूम में भी है। जी इसके अलावा भी बहुत सारे फायदे हैं फजर की नमाज के। मेडिकली यू गॉट सो मेनी बेनिफिट्स। जो डायबिटीज के मरीज हैं उनके लिए मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आप फजर के टाइम पे उठें और वॉक करें, तो ट्रस्ट मी, आप इतने जबरदस्त चेंजेस देखेंगे, इम्प्रूवमेंट देखेंगे डायबिटीज के अंदर। कि आप, क्योंकि वो एक टाइम होता है जो फजर से पहले 1 घंटे, उसके बाद उस वक्त ना एक्टिव हो जाता है आपका जो, जिस वक्त हमारा सहरी का टाइम होता है ना, इसमें बड़ी रमज है कि सहरी के टाइम पे ना हमारा जो पैंक्रास है वो एक्टिवली इंसुलिन जो है वो आती है बॉडी के अंदर उससे। तो हार्मोन्स आपके आते हैं बॉडी में, उस राइट। वक्त आप जब खाएं इट वो आपको ज्यादा बेसिकली नेचुरली प्रोड्यूस। जी, वो ज्यादा राइट। आपको, जी बिल्कुल, वो आपको ज्यादा उसका फायदा होगा। वो सहरी का टाइम भी इसीलिए रखा गया। तो अब आप सोचिए, इसके साथ साथ जो इतने मिलियंस ऑफ हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं जो नमाजें पढ़ते हैं, वो तो इसी तरह ही पढ़ते हैं ना, कि यार बस उठे और, लेकिन आप सोचें कि उस वक्त उठने का जो एक पूरा एक प्रोसेस है, वो आपको ना लाइफ के अंदर डिसिप्लिन सिखा रहा है। हम्म। कि आपको पता है कि बिल्कुल ठीक। हज़रत अली करम वो जो फरमाते हैं कि ये अच्छी बात नहीं है किसी मुसलमान के लिए, इंसान के लिए, कि परिंदे उससे पहले उठ के अल्लाह की इबादत शुरू कर दें और वो सोया रहे। हम्म। क्योंकि अब ठीक है, अब उसकी उसके अंदर वाह। बड़ी हिकमत छुपी हुई है कि ये एक नेचुरल चीज है जो हमारा दीन है ना। इसकी खूबसूरती ये है कि ये एक नेचुरल एक जिंदगी के अंदर ये अल्लाह ताला ने बनाया है, इसके अंदर कोई ऐसी मुश्किलात नहीं है। वो लगती हैं जब आपकी रूटीन ऐसी बनी हो कि आपने अपना सारा जो सर्कल है, जो लोग रातों को काम करते हैं या जिस तरह भी है, लेकिन जो आप नेचुरली, जो अल्लाह ताला ने इसको सिंक्रनाइजेशन हमें बताई है ना दीन, इस अमेजिंग। जब आप इसके अंदर जाते हैं और आप इस पे अमल करना शुरू करते हैं, इतना सुकून और इतनी इसके अंदर गहराई है और इतने बेनिफिट्स हैं कि आपके दिन में बरकत हो जाती है। जिस दिन आप सुबह फजर की नमाज पढ़ लें और उसके बाद आप जल्दी उठ जाएं, कुछ लोग फजर की नमाज पढ़ के रेस्ट भी करते हैं, दैट्स फाइन, फेयर इनफ। लेकिन जब आप उसको उठ जाते हैं, यानी कि वंस यू अप, तो आपके दिन में इतनी बरकत होती है, आपकी बहुत सारी चीजें जो हैं वो कंप्लीट हो जाती हैं। जो लोग कंप्लेन करते हैं कि यार हमारा दिन ऐसे गुजर जाता है, काम नहीं होते, ट्रस्ट में आप उनको एनालाइज करें, उनके अंदर ये चीज कमी पाई जाएगी। या तो वो वक्त पे नमाज नहीं पढ़ रहे या वक्त पे उठते हैं। ये दो चीजें डेफिनेटली उसके अंदर आपको नजर आएंगी ओके। कि वो मिस कर रहे हैं। अगर किसी को ये कंप्लेन करें उसे कि यार रात को जैसे ही नींद आए उस वक्त सो जाओ, और उसके बाद उनको थोड़ा सा इशू होगा, रात को जल्दी आंख खुल जाएगी, बैठना पड़ेगा, मगर विद इन 2-3 डेज साइंस के अकॉर्डिंगली 48 आवर्स टू 72 आवर्स में इंसान की रूटीन चेंज हो, टाइम लगता है, एकदम से अब्रप्टली नहीं चेंज होती। ना ओके। खाने की ना पीने की, बॉडी जो है ना उसको इतना टाइम लग जाता है। तो 2-4 दिन के अंदर आपका ये सेट हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए आप सोचें कि जो हमें राइट। एक दुआ सिखाई है नबी करीम सल्लल्लाहु ने, कि रजब जब आए तो दुआ करो कि अल्लाह हमें रमजान तक खैर वाफियत तक पहुंचाई, हमारा ये रजब और शाबान अच्छा गुजरे और हम रमजान तक, ये मैं उसको तर्जमा आपको बता रहा हूँ सो एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड, कि वो हमें अच्छे तरीके से रमजान शरीफ तक हम पहुंच जाएं। ये दुआएं करने के लिए फरमाया गया, और रजब हमारा अच्छे अमल से, शाबान अच्छे अमल से गुजरे। तो उसके अंदर क्या है, वो रजब से ही आप तैयारी कर लें। इसी महीने ये जो जा रहा है, खैर से कोइंसिडेंसली रजब ही जा रहा है, और वो मिड आ गया हुआ है। तो राइट। रजब से ही आप तैयारी करें रमजान, तो आप यानी अपने खाने पीने की, ट्रस्ट मी, ओके। यू गोना लव, जो जो रूटीन आपको मिलेगी ना रमजान में, यू गोना एंजॉय एवरीथिंग थॉरली। कि आपकी जो है ना, आपको महसूस नहीं होगा कि यार ये कोई तकलीफ हो रही है, पेट ऊपर नीचे प्रॉब्लम हो रही है, सुस्ती हो रही, नहीं, आप पहले से तैयार होंगे। और ये भी हमारे आका राइट। करीम नबी पाक की सुन्नत है। दोबारा वापस उधर आ जाए, अब फजर जो है ना सबसे इम्पोर्टेंट,
उस वक्त ना आपकी जो बॉडी और आपकी जो स्पिरिट है ना, वो ऐसे ब्लैंक होती है बिल्कुल। जी आप जब वजू कर रहे होते हैं ना, जी उसके बाद आप बिल्कुल ऐसे साफ हो जाते हैं, आपकी सोचें बिल्कुल क्लीन होती हैं, और उसके अंदर सबसे पहला जो आप स्टैम्प करते हैं, वो इस चीज की करते हैं कि यार हमारा एक रब है। हम अपने आप को बता रहे होते हैं अनकॉन्शियसली। अब इसको अगर आप कॉन्शियसली करें ना, तो आप और ज्यादा डेप्थ आपको पता चलेगी कि फजर की नमाज शॉर्टेस्ट नमाज है। 2+2, 2 सुन्नत है और 2 ही फर्ज जी है। तो लेकिन ये क्यों है? क्योंकि उस वक्त ना जी तबीयत माइल नहीं होती, लेकिन अगर जब आप उठ के अपने आप को डिसिप्लिन करके आप पूरी डेडिकेशन से जब अल्लाह के सामने हाजिर होते हैं, उस अपनी स्पिरिट के साथ और अपने उस क्लीन माइंड के साथ, तो वो आप अपने आप को एक तरह से एक मेडिटेशन में लेके जा रहे होते हैं। और अगर नहीं लेके जाते तो इस सोच से लेके जाएं कि भी मेरा एक रब है, हमने उसको सबमिट करना है, और वो मेरी रूह का भी और मेरे जिस्म का मालिक है। तो अब मैंने हर चीज आज की राइट। उसकी सुपुर्द कर दी है। मैंने सिर्फ कोशिश करनी है, रिजल्ट्स उसने मुझे देने हैं, और मैं अपने आप को उसकी अमान में देता हूँ। बिल्कुल ठीक। फिर आप नमाज पढ़ें, और फिर आप उसके बाद वो सुन्ना जो है वो पढ़ें, उसका बहुत ज़्यादा सवाब है। फिर आप फजर पढ़ें, फर्ज पढ़ें, और फिर अपना डे डे स्टार्ट करें। और जी। ये भी एक चीज़ आपको बता दूं कि फजर के बाद सोने से मना किया गया, जब तक कि सूरज जो है वो प्रॉपरली ओके। राइज अप ना हो जाए। तो सनराइज तक सोना नहीं चाहिए। इसके आपकी फिजिकल बॉडी पे भी इम्पैक्ट होते हैं, और आपकी स्पिरिचुअल बॉडी के ऊपर भी इम्पैक्ट होते हैं। तो जी। आपने सुना नहीं है, उसके साथ अब तस्बीह है सो एक। नाउ इट इज वेरी इजी टू सी कि सनराइज आपके फोन पे भी आ रही होती है, तो आप उसको देख हाँ, के भी अपने आप को मैनेज कर सकते हैं इजीली। एग्जैक्टली exactly. आप लेट सकते हैं, आप बैठ सकते हैं, आप रिलैक्स कर सकते हैं, ओके। लेकिन सोए ना। सोए आप उसके सूरज निकलने के 10 मिनट बाद। ओके। उसके हमारे उसमें कहते हैं इशराक का टाइम हो गया। इशराक एक टर्म है, दो नफाफिल होते हैं खास अशराक के। तो वो इशराक का टाइम स्टार्ट हो जाता है, तो वो जवाल के बाद जो है ना, जो टाइम होता है ना, ये 10 मिनट्स का। उस 10 मिनट के बाद आपने नमाज भी आप पढ़ सकते हैं उस टाइम, यानी कि सूरज निकलने से 10 मिनट्स, तकरीबन 10 to 12 मिनट्स होंगे मैक्स। वो आप चेक भी कर सकते हैं कि जी पूरा सनराइज कितने बजे होता है, 10 मिनट लगते हैं या 12 मिनट लगते हैं। फिर आप नमाज भी पढ़ सकते हैं, कुरान भी पढ़ सकते हैं इस टाइम पे। राइट। जो है ना वो आप तस्बीहात करें या दुरूद करें या बैठ जाएं। फिर अगर आपने रेस्ट करनी है, आप रेस्ट कर लें। आप पावर नैप ले सकते हैं। देन यू स्टार्ट योर डे। जी। तो ये जो फजर का मैंने आपको छोटा सा एक चीज बताई है, इसमें राइट। बहुत सारी हिकमतें हैं। इसमें ना आपने जो भी प्लान करना है ना उस दिन के लिए, वो आपने ओके। प्लान अल्लाह के सामने पेश कर देना जी। नमाज के बाद, जिसको हम कहते हैं दुआ। तो दुआ का भी जो राइट। तरीका है वो हमें जो कुरान और ओके। हदीस में बताया गया, वो भी ऐसे नहीं है कि बस दुआ कर दी। उसका भी यही कि आप अपना मसला अल्लाह के सामने पेश कर दें। अव्वल और आखिर दुरूशी पढ़ें, क्योंकि जिस दुआ के अव्वल आखिर दुरूशी ना पढ़ा जाए, वो मोलक रहती है, वो अर्शों पार नहीं जाती, आसमानों पार नहीं जाती, वो सिर्फ दरमियान में ही फिरती रहती। ठीक है? तो या ओके। उसमें देर लग जाती है, इस तरह से समझ लें। लेकिन अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ें, जो कि अल्लाह पाक की सुन्नत भी है, अल्लाह और उसके फरिश्ते पढ़ते हैं, तो हमें भी पढ़ना चाहिए। फिर आप तो अपना इसका मतलब ये हुआ कि दुरूद पाक दुआ से पहले बाद में पढ़ने का मतलब ये है कि दिस इज द एक्सप्रेस डिलीवरी ऑफ द दुआ। हाँ, एग्जैक्टली exactly. तो आपने उसको पैकेज बना के देना है। लेकिन अब दुआ जो है ना, उसका भी तरीका है। जो लोग कहते हैं हमें दुआ कैसे करें, या दुआ जो है ना, इट्स बेसिकली यू हैव टू अंडरस्टैंड इट कि ये एक प्लान है आपका। ये बात समझ लें कि अल्लाह ताला ने ना जी। हमें हर चीज हमारी लिख के ना, हमारे तकदीर वो इस दुनिया में डाल दी है। ठीक है? हमारे अंदर वो चिपसेट भी डाल दी है जो पहले से रिकॉर्डेड है। ओ, जी। ठीक है? हमने ना उसको डिस्कवर करना है, और उसके अंदर राइट। हमें ना एक इख्तियार है कि हम उसमें चेंजेस भी कर सकते हैं। ठीक है? बीइंग बीइंग ह्यूमन बीइंग्स, ये ओके। सिर्फ इंसानों को ये अल्लाह ताला ने दी है। इंसानों को, बनीनो इंसान को दी है कि वो इस चिप सेट के अंदर चेंजेस भी कर सकते हैं अगर वो चाहें तो। ठीक है? लेकिन वो अप्रूवल लेनी पड़ती है उस चेंज की, वो भी अल्लाह से ही मिलती है। ठीक है ना? तो अब आप सोचें कि आप कहेंगे कि ये क्या बात हुई कि तकदीर को बदलो।
تو بالکل تقدیر بدل आई سکتی ہے थिंक لیکن नॉट many people know this thing, I think जो मुझे- या तकदीर को दुआ से बदला जा सकता है। वो दुआ कैसी है? वो यही है, वो प्लानिंग है कि आपने अल्लाह के सामने अपनी प्लान रख देना आज का, अगला कोई, या अल्लाह ये सारा मामला है, तो ये मैं इस तरह से सोच रहा हूँ, तो इसको अपने अपनी शान के मुताबिक बेहतर बना दे मेरे हक। बिल्कुल। तो ये आप जब प्लान अपना, पहले आपने इमेजिन करना है उस दुआ को, फिर आपने अल्लाह के सामने पेश करना है, फिर वो उसकी कबूलियत आप देखें उस दिन, उसके बाद तो आप यू गोना सी वंडर्स। ये है असल में फजर का जो है ना, ये डे स्टार्ट ये है। सोचें आपकी वाह। कितनी प्रॉब्लम्स, और अच्छी अच्छी नीयतें कर लें, इंटेंशंस। अच्छा वो क्यों? ये क्या बात हुई हर चीज की? इन्ना मानो मालो बिन्नियात, हमारे अमाल का जो सब बेस करता है नीयत, इसका क्या मतलब है? इसका इसकी क्या है क्रक्स, कभी सोचा आपने? मैं आई आपको, थिंक ये जी जी, मुझे ये लगता है कि ये थोड़ी सी डेडिकेशन वाली बात है, आई थिंक, कि हाउ डू यू डेडिकेट योर हाँ इंटरनल पर्सपेक्टिव टुवर्ड्स एनीथिंग। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, कि आपकी नीयत जो है ना, अब वो कहते हैं यार मैंने नीयत तो की है, मगर क्योंकि उसमें डेडिकेशन नहीं है, उसके अंदर आपकी ना कमिटमेंट नहीं है, और आपकी कन्विक्शन नहीं है उसके अंदर करने की। ठीक है, तो लेकिन क्या है ओके। आगे, जो इंटरेस्टिंग चीज है वो क्या है? ये जो मैं अभी आपको उसी उसी डे स्टार्टिंग के उसके ऊपर ही मैं आपको लेके जा रहा हूँ। तो जहाँ पे अगर आपको लगे कि जो चीज़ आपको थोड़ी सी भी एक्सप्लेनेशन चाहिए, वो आपको मुझे बता देना। तो अब आप सोचें कि वो जब दिन स्टार्ट हो गया, दुआ होगी, उसमें इंटेंशन आ गई कि इंटेंशन आ, मैंने अपने बुजुर्गों से सुना कि अगर आप सुबह, अच्छा ये प्रैक्टिकल चीजें हैं, अगर इसमें किसी को हवालात चाहिए ना या रेफरेंसेस, तो पहले वो करे, फिर मुझसे रेफरेंसेस हमें मैसेज करे, हम उनको सारे रेफरेंसेस भेज देंगे, और कुरान और हदीस सही जो है उनसे भेजेंगे। ठीक है, तो अभी इसलिए मैं पहले ये बता दिया कि ये जो बात हम कर रहे हैं वो फिर आम जो है ना समझ आनी चाहिए लोगों को, विदाउट एनी हार्ड अरबिक और इस तरह की सारी चीजें। तो अब आपने जब नीयत का, नीयत का इसलिए है कि उसकी स्ट्रेंथ इतनी होनी चाहिए कि आपको पता हो कि आपने सारा इनपुट देना है उसमें। जैसे नीयत रोजे की होती है, राइट। तो आपने, आपको लगता है यार मेरा रोजा पता नहीं आज होगा कि नहीं, ठीक है, तो आप अल्लाह के प्यारे निज़ाम के अंदर अल्लाह ने ना टाइम दे दिया, कि टाइम दिन के ना कुछ हिस्से जी तक आप देख लो, यानी कि जोहर से पहले पहले का 11 बजे तक का वो टाइम बनता है, कि आप उसको कर सकते हो कैरी ऑन, तो जी। आप नियत कर लो, फिर नियत पक्की कर लो। और अगर नहीं कर सकते तो फिर आप अपने आप को देखो कि आप किस कैटेगरी में आपको माफी है, या जो भी मामला है वो आप उसको कंफर्म करें अपने मुफ्ती हजरात से, राइट। जिस भी मसलक से आप रिलेटेड है, तो उसके बाद आप उसको उसका जो है ना कफारा अदा करें। तो अब आप सोचें ये नियत पे जो है ना ये क्या है? अच्छा नियत भी ये है कि जब आपने सुबह उठना है या उसके बाद जब जाना है, तो नियत करनी है, या अल्लाह आज मुझे इतनी तौफीक दे कि मैं तेरे और तेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पूरी करते हुए बहुत ज्यादा सदका खैरात करूं, बहुत ज्यादा। तो राइट। अल्लाह ताला आपको उस दिन उस तौफीक दे देगा कि आप कुछ ना कुछ जरूर सदका खैरात करोगे। हालांकि सुबह की कई दफा बात भूल भी जाती है दिन में, लेकिन आप खुद देखेंगे कि ड्यूरिंग द डे कोई ऐसा वसीला, कुछ ऐसा बनेगा, किसी ऐसे अंदाज में आपसे अल्लाह ताला सदका करवा देगा। अब वो चाहे लेट इट बी अ एक्शन, लेट इट बी अ फाइनेंस, लेट इट ओके। बी एनीथिंग, फूड, लेकिन वो करवा लेगा, क्योंकि आपने नियत की थी और आपकी अच्छी और पक्की नियत थी उस वक्त। अच्छा, ये जो नेक्स्ट जो मैं आपको बिल्कुल डिस्कस ठीक। कर रहा था और एक्सप्लेन करना चाह रहा था, वो ये था कि वो आखिर नियत पे ये जो है वो क्या है? उसकी वजह ये है कि नियत पे इतनी डिपेंडेंसी, यानी कि अल्लाह पाक फरमाता है कि जब नियत कर लो उसी वक्त ही आपको वो चीज़ का सवाब मिल जाता है। आपको पता है, जब आप नियत करते हैं ना, अल्लाह उसी वक्त आपके खाते में नेकियां लिख देता है, और जी। जब वो की जाती है तो उसको कई गुना बिल्कुल ठीक। बढ़ा के लिखा जाता है कि भाई इसने कर ली। और अगर कोई गलत गुनाह या खुदा न खास्ता कोई ऐसी हो नेगेटिव, राइट। तो जब तक आप कर ना लें जितना मर्जी इरादा हो, until you don't commit, तो वो आपके ऊपर नहीं लिखा जाता, जी। आपके माल में नहीं लिखा जाता।
تو نیت کا یہ ہے مین کانسیپٹ بالکل ٹھیک۔ کہ دراصل ہمیں ہر چیز تو اللہ تعالیٰ نے وہ چپ سیٹ تو ڈال کے بھیج دیا ہے نا، جس کو ہم کہتے ہیں تقدیر، بالکل بالکل۔ وہ تو کر کے بھیج دی اللہ نے، ٹھیک ہے؟ رائٹ۔ تو پھر ہم نے اپنی کوشش کے مطابق اس بالکل ٹھیک۔ میں کچھ دعا کر کے کچھ چینجز کروائی ہیں یا کی، ٹھیک ہے؟ تو اب اصل میں رائٹ۔ تو اختیار صرف اور صرف ایک مسلمان کے لیے اللہ کا ہی ہوتا ہے، جس نے اللہ کو کہہ دیا نا لا الہ بے شک۔ الا اللہ، کہ کوئی نہیں ہے بس صرف اللہ ہی ہے، تو اس کی ہر چیز بے اللہ شک۔ کے حوالے ہے، ٹھیک ہے؟ وہ توفیق دے گا تو آپ کچھ کریں گے، ہاں۔ اسی وجہ سے رائٹ۔ آپ کو نیت کے اوپر فوکس دیا گیا ہے کہ نیت کر لو بھائی، اچھی نیت کر لو، جب اچھی نیت کر لو گے تو اس میں آپ کو فائدہ مل جائے گا، پھر بعد میں بے شک کام ویسے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے دیتا ہے، کیوں کہ جو ہوں۔ ایکشن ہے نا اس کی توفیق اللہ کی طرف سے آئے گی، تو اس لیے اچھی اچھی نیتیں کرنی چاہیے اس پہ، جیسے آپ گھر میں یا اپنے کسی خاص کمرے اسٹڈی میں آپ جاتے ہو یا پرے روم میں جاتے ہیں، اگر گھر میں کوئی ایسی جگہ بنی تو آپ نیت کریں جب تک میں اس جگہ پہ ہوں میں اعتکاف کی نیت سے ہوں، مسجد میں جا رہے ہیں آپ نیت کریں کہ میں نے نیت کی ہے کہ میں جب تک یا اللہ اس مسجد میں ہوں میں اعتکاف کی نیت سے ہوں، آپ کو اعتکاف کا ثواب ملتا رہتا ہے، حالانکہ آپ وہی سب کچھ نارمل کر رہے ہوتے ہو، لیکن وہ اعتکاف کا ثواب جی ملتا ہے، کا اجر بہت ہی زیادہ ہے۔ اچھا یہ جو اجر ہے نا یہ اس کو بھی سمجھ لیں، اجر جو ہے نا یہ آپ کے لیے ایک انرجی ہے، ایک نور ہے، اوکے۔ جو ہم کہتے ہیں نا ثواب ملے گا، وہ جو لکھا گیا وہ تو لکھا جا رہا ہے اس دنیا کے اندر نا، آپ کی جو اسپرٹ ہے، آپ کی جو روح ہے، یہ نور ہے، یہ لائٹ ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ اوکے۔ کا جیسے ایک امر ہے جو قرآن پاک میں ہمیں ملتا ہے، تو یہ اب جو سائنس کے دیجیے کہ ہاں جی یہ جب ایک بیبی ہوتا ہے نا ان دا وارم آف دا مدر، اپنے ماں کے اندر، اس جی کی کبھی آپ نے کبھی کبھی ایکسپیرینس کیا ہو تو اس کی ہارٹ بیٹ آتی ہے، تو وہ ایسے نا جگنوں کی طرح لائٹ کی طرح چمک رہی ہوتی ہے، اس کے دل کے اندر سے وہ لائٹ آ رہی ہوتی ہے، اسکین کے اندر دیکھیں نا، اگر آپ کے کوئی ڈاکٹر یا کوئی کبھی ایسے یا آن لائن آپ چیک کیجیے گا تو وہ آپ کو لائٹ نظر آئے گی، وہ آپ کی روح کی لائٹ ہے، جب 40 ڈیز ہو جاتے ہیں نا تو اس کے بعد وہ نور ڈال دیا جاتا ہے، روح کا جسے ہم کہتے ہیں، تو اب جب آپ اجر اچھائیاں نیکیاں کرتے ہیں نا تو وہ نور آپ کے ساتھ جڑتا چلا جاتا ہے، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے، اس کی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے، سائنس آج کے دور میں ایسے کیمرے بنا رہی ہے کہ جو ایک پازیٹیو بندہ ہوگا نا وہ اس کا اورا، یہ ہماری جو باڈی ہے نا اس جی کے ایک حالہ ہے نور کا جو کوئی نظر نہیں آتا کلیئرلی، لیکن کیمراز ہیں ایسے جس میں وہ نظر آتا ہے، جیسے تھرمل جی۔ کیمراز، تو وہ ایک پازیٹیو بندے کا اوکے۔ اور ہے اور نیگیٹو بندے کا اور رائٹ۔ ہے، جو بہت زیادہ نیگیٹو ہے اسٹرانگ اس کا بھی بہت ہوگا، لیکن اس کی انرجی کی اچھا۔ ویو اس کی اور ہوگی، اس کی فیلنگ اور ہوگی، اور جو پازیٹیو ہوگا اس کی انرجی کی فیلنگ اور ہوگی، اس کا اثر اور ہوگا، تو جو بندہ جتنا نیک ہے جتنا اچھا ہے، پاک رہتا ہے، وضو کرتا ہے، وضو میں رہتا ہے، اندر کی اور باہر کی طہارت کا خیال رکھتا ہے، وہ جناب اتنا ہی زیادہ اسٹرانگ، اتنا ہی زیادہ پیسفل ہوگا، اسی لیے ایسے لوگ جب آپ ان کو ملتے ہیں تو آپ کو سکون ملتا ہے، آپ کہتے ہیں یار یہ اللہ والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ نہیں کہ منہ پہ نہ بھی کہیں دل میں فیل ہو جاتا ہے، اس کو دیکھ کے اللہ یاد آ جاتا ہے، تو یہ اس کی نشانی ہوتی ہے کہ اگر آپ کا دل اللہ کی طرف مائل ہوتا ہے کسی کو مل کے، لیٹ بی یور بردر، یور فادر، یور مدر، اینی بڈی، تو سمجھ لیں کہ اللہ کی اس کے اوپر رحمت ہے، اور ان کا اورا پازیٹیو ہے کیونکہ انہوں نے چھائیاں اتنی کی ہوئی ہیں زندگی میں، ثواب اتنا کمایا، اندازہ کریں، تو یہ نہیں ہے کہ رائٹ۔ آگے جا کے سارا کچھ ہونا ہے، یہ اس دنیا میں بھی اس کا بینیفٹ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں ایک میرے سامنے حدیث آئی کہ آپ نے فرمایا کہ جب بستر پہ جاؤ نا یا کہیں پہ بیٹھو جہاں پہ پہلے سے کوئی جی مثلا نظر نہ آ رہا ہو، ویسے آپ نے بیٹھنا ہے، کوئی صوفہ یا کوئی جگہ، تو اس کو 3 دفعہ نا تھپ تھپاؤ، وائبریٹ کرو ایسے، تھری ٹھیک۔ ٹائمس، ٹھیک ہے؟ تین دفعہ، 3 دفعہ ایسے کریں جی آپ، تو میں نے کہا یار یہ اس کے پیچھے اوکے۔ کیا حکمت ہوگی ہے، یہ بہت پرانی بات ہے، پھر اس کے بعد کچھ ٹائم گزرا تو میرے سامنے نا ایک ریسرچ آئی، تو اس کے اندر یہ بتایا کہ جی اگر
یہ جو باڈی ہوتی ہے نا، اب جب کہیں بیٹھتے ہیں یا اسپیشلی آپ سوتے ہیں، تو ڈیورنگ دیٹ پروسیس آف سلیپنگ آپ کی باڈی سے نا جی. ڈیڈ شیلز ہیں نا وہ فال ہوتے ہیں، ڈیڈ شیلز باڈی کے اوپر سے اوکے. جو نظر نہیں آتے، اور وہ کسی چیز سے باڈی صاف کے نہیں اوپر ہوتے. ٹھیک ہے. ہاں، پتہ بیڈ کے نہیں. اوپر رہیں گے، بیڈ کے اوپر رہیں گے، لیکن کسی چیز سے صاف نہیں آپ کر سکتے unless until آپ اس کو وائبریٹ کریں 3 دفعہ، تو اوکے. وہ ہلنے کی وجہ سے ختم ہو جاتے ہیں. تو اس سے آپ کی واہ. بیماریاں، اس سے آپ کی فریشنس، آپ کے جو ہے نا بہت سارے بینیفٹس. تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی فرما دیا کہ بھئی جب بیٹھو تو 3 دفعہ جھاڑ کے لیٹو. جب آپ کسی بیڈ پہ سونا ہے یا کچھ کرنا ہے، اس کو 3 دفعہ جھاڑیں. اور اس کے لیے ایک دعا بھی ہے کہ بھئی اگر میرے سے پہلے یہاں پہ کوئی چیز، اللہ تعالیٰ اس کے شر سے مجھے محفوظ رکھے. تو عربک میں اوبویسلی دعا ہے. لیکن آپ سوچیں کہ یہ کتنی زبردست چیزیں ہیں. اب یہ جو لوگ کہتے ہیں ہماری یار اٹھتے ہیں صبح طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے، ایسے بوجھل ہوتا ہے، وہ دیکھیں کہ وہ سوئے تھے اس وقت، انہوں نے یہ پرفارم کیا تھا سننا، یہ 3 دفعہ تھپ تو پایا تھا اس جگہ کو صاف کر کے. اوکے. اینڈ دے ول سی دا افیکٹ. میں نے خود دیکھا کہ جس دن اگر مجھے نہیں یاد ہے اور میں لیٹ گیا ہوں تو مجھے میری باڈی لیس وائبرنٹ اور میری انرجی لیول لو ہوا اس دن صبح اٹھ. جس دن میں نے اپنا اس طرح پراپر بیڈ اوکے. سویا ہوں، یا کیونکہ آپ جو اٹھ جاتے ہیں آپ کی بھی تو باڈی اپنے بھی سیلز تو وہاں پہ گرے ہوں گے نا، تو وہ وہیں پہ رہتے ہیں، اس کا ایک ٹائم سپین بھی ہے. تو بالکل. آپ اس کو پہلے کریں تو وہ ختم ہو جائیں گے اور آپ فریش ہو جائیں گے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا ساری، یہ ہاں. یہ سب کی سب ہماری جو اسٹارٹ آف دا ڈے سے لے کے، میں وہ بتا وہی رہا تھا کہ ابھی تو آپ کو صرف فجر فجر تک کا سفر طے کیا ہم نے. تو آگے یہ جو ساری روٹین ہے اس کے پیچھے بڑی بالکل. حکمتیں ہیں. اور نماز پڑھنے کا بھی ایک طریقہ ہے، وہ بھی میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ کیسے پڑھتے ہیں، تاکہ اس کا جو ہے نا کرکس یہ بھی اوکے. پتہ چلے. اور میں آپ سے یہ بھی پوچھوں گا کہ سب سے پہلی عبادت ہوں. کون سی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پرفارم کی، اس کا بھی نہیں لوگوں کو پتا. تو اب آپ سوچیں کہ ہوں. جیسے اگر آپ دن سٹارٹ کریں اور نیتیں اچھی اچھی کر لیں، تو آپ نے وہ سیڈ تو اپنا بو جی. سو کر دیا نا، اپنا بیج تو بو دیا پازیٹیوٹی کا. تو پورا دن اچھا گزرے گا بڑھیا. انشاءاللہ. بالکل اور ٹھیک. انٹل اور جب آپ کا دن درمیان تک جائے گا تو انشاءاللہ بالکل تب ٹھیک. ظہر کا ٹائم سٹارٹ ہو جائے گا. ظہر میں دوبارہ آپ اس چیز کو کریں، آپ دیکھیں کہ یار میں نے یہ فلانی نیت کی تھی، دعا کی تھی، اس کا بھی کچھ نظر نہیں آیا، تو پھر دوبارہ سے اس پلان کو کہ یا اللہ میں نے یہ دعا کی تھی، اس میں برکت عطا فرما، میرے اس پلان میں، میرے اس دعا میں برکت عطا فرما. تو پھر آپ کا یہ میں آپ کو ڈے ٹو ڈے جو چیزیں ایشوز چیزیں ہوتی ہیں اس کے حوالے سے بھی، اور لانگ ٹرم چیزوں کے اوپر جس میں جی. آپ کی بیماری ہے، آپ کا کام ہے، رزق ہے، آپ کے فائنینشیل ایشوز ہیں، جو بھی ہیں، وہ آپ اپنے پورے دن کے اندر نمازوں کے اندر لے کر آئیں اور ہر دفعہ اللہ اوکے. تعالیٰ کے سامنے اس کو پیش کریں. بالکل لیکن ٹھیک. سودا نہ کریں اللہ سے. نماز کا مطلب ہے صلات، اس کے ساتھ سودا نہ کریں. وہ پڑھنی ہے آپ نے، خالصاً کوشش کرنی ہے کہ میں اپنے رب کے سامنے سبمیشن دے رہا ہوں، کیونکہ یہ میرے پیارے آقا کریم بالکل ٹھیک. کی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز. اور یہ میرے اللہ پاک کی میری اطاعت کا ایک، اللہ کا ایک ایک طریقہ ہے جو ہمیں پتہ ہے، جس سے ہمارا رب خوش ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اسی واہ. طرح وہ آپ ظہر کریں گے، پھر عصر کریں گے، پھر مغرب ہے، مغرب کے بعد پھر سارا نظام چینج ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ پورا دن گزارتے ہیں اور پھر ایوننگ میں انٹر ہو جاتے ہیں. اور ایوننگ کے اندر پھر جو یعنی شام کے بعد جب سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے، سن سیٹ ہوتا ہے، تو اس کے بعد ایک نیا ایک چیپٹر کھلتا ہے. ایون کہ عصر کے بعد بھی جو ہے وہ ایک پورا نظام چینج ہوتا ہے. اور اس کے سائنٹیفک ریزنز بھی ہیں کہ وہ جو زمین ہے نا اس وقت ایک خاص اس کے اندر فیز میں داخل ہوتی ہے جس سے آپ کو بوجھل پن فیل ہوتا ہے. اور کچھ جو ہمارے بزرگ ہیں وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ عصر کا اوکے. ٹائم اس لیے زیادہ بھاری ہو گیا ہوا ہے، پہلے شاید اتنا نہیں ہوتا تھا. لیکن اس پہ ہم نے ریسرچ کرنی ہے ابھی اتنی زیادہ. لیکن یہ بات بنتی ہے کہ جو کربلا کا واقعہ ہوا وہ عصر کے ٹائم پیش آیا تھا. امام حسین رضی اللہ عنہ کی جو شہادت ہے وہ عصر کے ٹائم ہوئی تھی. تو اس کی وجہ سے بھی وہ، اور کہتے ہیں رائٹ. کیونکہ یہ بہت بڑا سانحہ ہے، یہ بہت بڑا سانحہ ہے. اس کی ڈیپتھ کا میں بالکل. نہیں پتا، کیونکہ وہ ایسی ہستیاں تھیں جن کی وجہ سے اسلام بچ گیا.
تو اگر وہ خدا نہ خواستہ اس وقت وہ ایسی کوئی دعا کرتے تو شاید اسی دن قیامت آ جاتی، اسی دن ختم ہو جاتا، کیونکہ ان کی دعا کہاں رد ہونی تھی جنہوں نے بالکل نیزے پہ بھی قرآن سنا ہے۔ اب اثر میں یہ بھی وجہ کہی جاتی ہے کہ اس وقت چونکہ شہادت ہوئی تھی امام حسین رضی اللہ عنہ کی، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر لاکھوں کروڑ اسلام بھیجے، جی جن کی وجہ سے دین بچ گیا، کیونکہ وہ بہت ہی نازک ایک الحمد دور گزرا ہے، بہت ساری اس کے اندر ہسٹری بھری ہوئی ہے ڈفرینٹ ڈفرینٹ، لیکن اس میں جو ہمارے جتنے بھی مسالک ہیں اور ہمارے مکاتب فکر ہیں، اسکول آف تھاٹ ہے اسلام کے، دے آل ایگری اپون کہ وہ ایک انسیڈنٹ تھا جس کی وجہ سے بہت بڑا ازمائش آئی ہے دین پہ، اور اگر وہ قربانی نہ دی جاتی تو ہمارا جو اسٹرکچر تھا یہ تباہ ہو جاتا، اور اگر اس وقت وہ ہاتھ اٹھا دیتے تو اسی دن سارا یہ ختم ہو جانا تھا سسٹم، کیونکہ وہ بہت ایک اس پہ انشاءاللہ ہم ایک علیحدہ ایک کریں گے سیٹنگ، اس کے اوپر بھی بات کریں گے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو اس میں بہت ساری کنفیوژنز ہیں، میری کچھ لوگوں سے کبھی بات بھی ہو۔ تو اب عصر کے ٹائم کیا ہوتا ہے کہ اس سے پہلے قیلولہ کے لیے، قیلولہ کیا ہے؟ پاور نیپ، ظہر کے بعد جی 10 15 منٹ 20 منٹ آپ ریسٹ کریں، اور آپ کا دن جو ہے نا وہ انرجائز ہو جائے گا، آپ کی باڈی انرجائز ہو جائے گی فار دا ریسٹ آف دا ڈے۔ تو آپ ٹھیک نے زور پڑی، اس کے بعد آپ نے 10 منٹ ریسٹ کی، آنکھ لگائی، اور اس کے بعد پھر آپ اٹھ گئے۔ عصر کے بعد آپ نے نماز پڑھنے کے بعد نہیں سونا، اور جو سوتے ہیں ان کو اس کو چینج کرنا چاہیے، اس سے آپ کے اوکے جو بلڈ ویسلز کے اوپر اثر ہوگا، کیونکہ وہ جو پوری ارتھ ہے نا، اس کا ایک ایسا فیز ہوتا ہے کہ وہ طبیعت کے اوپر ایک بوجھ آ رہا ہوتا ہے، تو اس وقت اگر آپ سوئیں گے نا تو آپ کی ویکنس ہونا شروع ہو جائے گی پورے نیورو سسٹم کے اندر۔ تو انشاءاللہ اس میں ہم کسی رائٹ پروگرام بھی ہمارے کوئی ایکسپرٹ ہوں گے جو، تو ان سے ضرور اس بارے میں ضرور پوچھیں گے، لیکن آلریڈی جن چیزوں میں ہم نے تھوڑا اپنا اسٹڈی کی ہے، ڈسکشنز ہوئی ہیں ایکسپرٹس کے ساتھ، وہ یہی کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ نا سونا از ویری ہارمفل، آپ کی میموری لاس کا ایشو ہوتا ہے، آپ کو جو ہے نیورو ریلیٹڈ کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں، اور آپ کے جو ہے نا سسٹم میں بہت زیادہ فرق پڑتا ہے۔ اور اب ویسے بھی اگر آپ کبھی ایسے کوئی سونے والا بندہ ہو تو وہ اس سے پوچھیں، اس کا سر درد ہو رہا ہوگا، عجیب سی حالت ہو رہی ہوگی، اس کی یہی وجہ، اس وقت سونے سے منع کیا گیا، اس سے پہلے آپ نے سونا ہے، ریسٹ کرنی ہے تو زیادہ سے بیٹر، اور پھر آپ کو اس میں سستی بھی نہیں آئے گی اثر کے ٹائم، اسی رائٹ لیے اللہ تعالیٰ نے اثر کی قسم بھی کھائی ہے، والعصر، اور پھر کہا کہ انسان بڑے گھاٹے میں، وہ اثر کے اس فیز کو امپورٹنس بتانے کے لیے اس کے اندر جو حکمت چھپی ہوئی ہے اس کی وجہ سے جی اس میں پھر آپ نے اسی طرح دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے جا کے ملاقات کرنی ہے، اپنی صلات قائم کرنی ہے، اور اسی طرح دیکھنا ہے کہ میرے دن کا جو پلان تھا پورا ہوا کہ نہیں، تو اگر نہیں ہوا تو پھر اللہ کے سامنے پلان پیش کرنا ہے، یا اللہ یہ میرا رائٹ پلان پینڈنگ ہوا ہے آج کا، ہوا نہیں ہے تو اس میں پلیز مہربانی کریں، دعا بھی کرنی ہے، تو اسی طرح جس طرح ہم نے بتائی ہے کہ اس طرح سے دعا کریں، اور اگر اس میں کامیابی ہو چکی ہے 10 20 30% یا اس میں پروگرس، تو اللہ کا اسی وقت شکر ادا کریں، گریٹیٹیوڈ جو ہے نا یہ شکر ادا کرنا یہ کی ہے، اس کے اوپر ہم ایک کمپلیٹ پلان پروگرام کریں گے، اس کے اندر اتنے ہمیں بینیفٹس ہیں، ورلڈلی بھی اور ریلیجیسلی بھی اسپرچولی بھی، کہ آپ بہت ساری مشکلات ہیں جو دنیا کی صرف شکر سے ہی حل ہو جاتی ہیں، تو اس کا شکر ادا کریں کہ جی میں یہاں تک اللہ نے میری دعا قبول کر لی، اللہ انشاءاللہ اس کو کمپلیٹ بھی کر دے گا انشاءاللہ۔ پھر آپ نے اثر پڑھنی ہے، پھر مغرب جب پڑھنی ہے پھر اسی طرح کسی چیز کو ریپیٹ کریں جو پہلے آپ سے ڈسکس ہو چکی ہے۔ اور اب مغرب میں کیا ہے؟ مغرب میں نا ایک چیز آپ نے کرنی ہے کہ خاص طور پہ اللہ تعالیٰ سے اپنی حفاظت کی دعا کرنی ہے، یا اللہ میرا آج کا دن اللہ کا شکر ہے اچھا گزرا ہے، اب آگے کا دن ہی میرا اچھا گزرے، اور مجھے جو ہے نا اپنی حفظ و مان میں رکھ۔ کہ مغرب کے بعد میں اس کے دو پرسپیکٹو آپ کو بتاتا ہوں، ایک تو اسپرچل ہے، جی کہ قرآن و حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ جب سورج غروب ہوتا ہے تو بہت ساری ایسی چیزیں نازل ہوتی ہیں جن میں بیماریاں ہیں، بلائیں ہیں، اسی لیے سر کو ڈھانپ کے بالکل رکھیں، مغرب کے ٹھیک ہے عادت بنائیں، کیپ وغیرہ کچھ رکھیں، بالکل ٹھیک ہے جن کو بیماریاں ہیں وہ زیادہ اس چیز کو کریں، کسی قسم کی ایسی کوئی ڈیزیز ہے، کریٹیکل کوئی ایشو ہے جو چل رہا ہے باڈی کے اندر، وہ اپنا سر ڈھانپنا شروع کریں، فور اسپیشلی مرد حضرات کے لیے بھی اپنے اوکے مغرب کے بعد
सर को खुलाना छोड़ें, कैप रख लें, कुछ रख लें, रुमाल रख लें। अगर कोई डिजाइनर कैप रखना चाहता है, कुछ रख कवर कर लें उसको। आप बाहर जाए तो आपका सर कवर होना चाहिए। तो उससे आप बहुत आपको बेनिफिट मिलेगा। अच्छा, साइंटिफिकली क्या है हम्म, कि ऑब्वियसली जब ये रात हो रही होती है तो बहुत सारी नेगेटिविटी जो है ना, वो जो उससे दबी होती है पूरे दिन से, वो एकदम एनर्जी जो है ना वो ब्रस्ट आउट होती है। पूरा दिन जो एक सारा एक हम्म, काम चल रहा होता है ना, क्वांटम ओके। थोड़ी सी जरा बात हो जाएगी। लेकिन हम्म, इंशाल्लाह ट्राई करेंगे हम लोग के, प्लान से भी करेंगे कि इसके ऊपर थोड़ा सा ना कुछ हमें मटेरियल निकाल के दें, ताकि पढ़ने वालों को डिस्क्रिप्शन में आसानी हो। क्वांटम लेवल पे वो जो चेंजेस आती है ना, उसके असरात बहुत ज्यादा होते हैं। तो उससे आपको जो नेगेटिव जी एनर्जी है, या इसको आप किसी तरह भी समझ सकते हैं, जिन्नात समझ सकते हैं, शयातीन समझ सकते हैं, बट जो भी किस्म की होती हैं जी। वो ताकत में आ जाती हैं। इसलिए उसके दुआ, मगरिब के राइट। वक्त आपने हिफाजत की दुआ जरूर करनी है कि अल्लाह मेरा, क्योंकि इफ़ यू आर वर्किंग एट ऑफिस, तो घर भी आना है, बाहर जाना है, कुछ डिनर करना है, कुछ करना है, तो अपने लिए हिफाजत की दुआ जरूर करनी है। और फिर उसके बाद आप घर आते हैं, आप रेस्ट ओके। करते हैं, ईशा की नमाज का टाइम हो जाता है। तो जब ईशा पढ़नी है तो फिर ईशा के अंदर आपने अपना सेल्फ कॉन्क्वेस्ट करना है, जिसमें उर्दू में कहते हैं एहतसाब। हम्म, अपना ना हिसाब करना है पूरे दिन का, हम्म, नमाज पढ़ के, क्या चीज मैंने अचीव कर ली है, क्या रह गई है। अगर हो गई है तो शुक्र अदा करना है। और उसके बाद अ, देखना है कि गलती कोताही तो नहीं की, मैंने किसी के साथ ज्यादती तो नहीं कर दी, कोई जाने अनजाने में तो नहीं मैंने कुछ ऐसा कर दिया। अमूमन लोग सोने से पहले कहते हैं, मगर हम्म। जो हमारे तो बेसिक अल्लाह ताला की जितनी जोरों के अंदर आपने। हाँ, यानी ईशा के बाद आपने ना ये चीज कंप्लीट करना है अपना, इस सारा जो पूरा प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, अपना ना सेल्फ कॉन्क्वेस्ट करना है, अपना एहतसाब करना है, खुद देखना है ओके। अपने नफ्स का, कि मेरे अंदर क्या गुस्सा किया मैंने आज दिन में, मैंने आज क्या किया, किस तरह किया, और उसकी माफी मांगनी है अल्लाह से अगर गलती हो गई है। और अगर अच्छा गुजरा तो फिर उस पर भी शुक्र करना है, ये अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मेरा ये अच्छा गुजारा है, हम्म, तो कल मुझे इससे ज्यादा अच्छा दिन मिले और मैं तेरा और ज्यादा शुक्र करूं। पूरे दिन में मैंने सदका किया कि नहीं किया। सदका का जो है ना, ये मैं आपको बता दूं, इसकी रेगुलर रूटीन होनी चाहिए। चाहे वो आपके हम्म, पैसों से हो, फाइनेंसिस से हो, चाहे वो आपके एक्शन से, अमल से हो, चाहे वो आपके बोलने से हो, आपके, और ये अपॉर्चुनिटीज हर तरफ है। इट्स नॉट लाइक कि आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, आपको कोई बंदा नहीं मिला जिसको पैसे देना। यार आप एक मुट्ठी दाने पकड़ के सुबह सुबह डाल दें, छत पे, कहीं दीवार पे रख दें, कुछ चिड़ियां खा लेंगी, चूंटियां खा लेंगी, वो भी सदका है। आपने अपने किसी दोस्त, जानने वाले, अपने हम्म, सबॉर्डिनेट किसी को भी, अपने भाई को, किसी को अच्छी बात बता दी है, वो भी सदका है। तो ये आपने देखना है कि मैंने आज सदका किया है और कितना हम्म, किया है, और आज से मैं कल ज्यादा करूँ। ठीक है, बिल्कुल। ये फिर करना है। उसके बाद आपने अपने राइट। सारा वाइंड अप करना है, अल्लाह से शुक्र करना है, दुआ करना है, अपने खानदान वालों, अपने दोस्त अहबाब सबके लिए दुआ करके फिर आपने अपना ये दिन नमाजों के, सलात के हिसाब से एंड करना। और मैं आपको इसके अंदर एक चीज इंटरेस्टिंग बता दूं कि बिल्कुल ठीक। ये चीज होती है कि हदीस मुबारक में उसका मफहूम ये है कि अगर तुम्हें कोई चीज चाहिए और वही चीज तुम्हारे भाई के पास नहीं है, तो उसके लिए हम्म, तो अल्लाह ताला उसको तो देगा ही देगा, उससे पहले तुम्हें वो चीज अता कर देगा। बिल्कुल ठीक। दुआ का सुभान अल्लाह। एक पॉइंट ऐसा है कि जिसमें ना आपको इस, और ये इट वर्क्स रियली फास्ट। अल्लाह ताला कहता है, अल्लाह फरमाता है कि ये भाई के लिए दुआ करे इस अच्छी चीज के लिए, तो इसको पहले इस चीज के लिए इसको नवाजो पहले, और फिर इसको भी दो। तो इसलिए दुआ हम्म, करें सबके लिए। तो किसी के साथ कोई ऐसा कोई ग्रज हो गया है या ऐसी चीज है, उसको दिल से साफ करें अगर कर सकते हैं। नहीं तो उसकी नीयत करें कि मैं इस चीज को इस फलां हम्म, बंदे के साथ क्लियर करूंगा। ये आपने करके सोना है, फिर आपने बेड पे जाना है, फिर आपने अपनी हम्म, करनी है, आपने कोई अपना लीजर जो भी है, जो भी जिसके भी जो भी रूटीन है, दैट उस पे आपने इन्वॉल्व होना है। लेकिन ये सारी चीजें करने के बाद
ताकि जब आप सोएं तो आप बिल्कुल फ्रेशनेस के साथ सोएं। ठीक। और फिर दुआ करके एंड पे जब आपने दुआ करनी है सोने से पहले, ये कि अल्लाह मुझे जो है ना ये तूने पूरे दिन तूने मुझे अपनी हिफाजत की है, अब मेरी नींद में भी तू मेरी हिफाजत करी और अपने हुक्म से मुझे अच्छे से उठाए। ठीक है, इसकी अरबी में भी दुआ है, वो भी इंशाल्लाह विल ट्राई टू पुट इन द डिस्क्रिप्शन। इस तरह से ये आपकी 5 नमाजों का स्केच देखें, इंशाल्लाह ताला आप हैरान हो बिल्कुल ठीक। जाएंगे रिजल्ट से। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग तो करते हैं एक्सपीरियंस बीच बीच, और जिन लोगों ने इस पे किया है उनको भी पता है कि इस पे जितना भी अमल करेंगे उतना ही बेनिफिट हो जाएगा, और इसमें सारी आपके मसले कवर हो वाह, बिल्कुल ठीक। जाएंगे। और ये जो है ना नमाज, ग्रेट जी, इसको थैंक यू सो मच फॉर हाँ, शेयरिंग ये जो नमाज है वंडरफुल ना, इंफॉर्मेशन। इसको आपने नमाज को सलात के कॉन्सेप्ट में समझे। ठीक है, आज चूंकि टाइम हमारा शॉर्ट हो गया, तो एक जो है ना, वो जो मैंने आपसे पहले कहा था कि जो पहली इबादत कौन सी थी, और सलात का असल जो है वो क्या है, इसमें मिराज का कॉन्सेप्ट क्या है कि मिराज जो है ना, सलात मोमिन की मिराज है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में हम इस पर फिर आपसे डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है ठीक है, जी, थैंक यू सो मच वंस अगेन, थैंक यू सो जज़ाकल्लाह। मच। इट आपका वाज भी ग्रेट दिस आज सेशन। आपका आई आपकी थिंक तरफ से फ्रॉम द एंड वेरी इंटरेस्टिंग। आज टाइम का बाकी पता नहीं चला, आपकी तरफ से जो चीजें थी वो रह गई हैं, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट सिटी में लेकर आएंगे सामने इंशाल्लाह ताला। लेकिन ऑब्वियसली टाइम का हाँ जी जी, जो है बिल्कुल। इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच फरहान, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इंशाल्लाह। एंड मेकिंग इट थैंक हैपन। यू सो मच। एंड थैंक यू सो मच ऑल ऑफ द व्यूअर्स जिन्होंने हमें अप्रिशिएट किया, कमेंट्स दिए। और हमारे लिए ये अप्रिसिएशन है, हमें पता चलेगा बिल्कुल। इस चीज़ से कि हम लोग क्या काम कर रहे हैं। कि ऑब्वियसली ये जो हमारा इंटेंशन है, ये स्पेशली मैं ये फरहान भाई के हवाले से बताना चाहता हूँ कि माशाल्लाह ये इन्होंने बहुत सारी चीज़ें ज़िंदगी में अचीव की हैं। और मैंने इनसे रिक्वेस्ट की थी कि यार ये जो चीज़ें ना ये आम लोगों तक पहुँचनी चाहिए, क्योंकि इन्होंने ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल वे में ज़िंदगी में बहुत सारी सक्सेस माशाल्लाह अचीव की है। और अल्लाह का शुक्र है कि इन अ वेरी यंग एज। तो अल्लाह, आई वंस अगेन थैंक यू यू एज वेल कि आपने वो एग्री किया कि आप अपने जो सीक्रेट्स हैं लाइफ के वो हमारे साथ शेयर करेंगे, सीक्रेट ऑफ सक्सेस और सो टू स्पीक। तो जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह, हाँ, इंशाल्लाह थैंक यू सो मच फॉर दैट। और उम्मीद है कि नेक्स्ट टाइम आप भी मजीद इसके ऊपर कुछ लेकर आएंगे, कोई नए अच्छे क्वेश्चंस, कुछ चीज़ें जिससे सबको फायदा हो इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह ताला। थैंक यू सो मच, अपना सबका ख्याल जज़ाकल्लाह है। रखिएगा, आपका अपने भी इस शुक्रिया। चैनल का भी ख्याल रखें और हमें फीडबैक देते रहें। और हमारा जो है वो कमेंट सेक्शन वो आप लोगों के लिए ओपन है, मैं उसमें देखने को रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज सब्सक्राइब करें प्लीज। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी बिल्कुल। प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे तो इससे होगा कि आप कोई चीज़ जो है ना वो मिस नहीं करेंगे। और ऑब्वियसली आप इसको शेयर करेंगे सब्सक्राइब करके तो ये बात फैलेगी। और इसके से ये होगा कि हमें जो है ना वो ये मैसेज और ये जो चीज़ है जो हमारे पास बहुत सारे सालों की एक इमानत है, वो आप लोगों तक पहुंचाने में आसानी हो जाएगी। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच वंस अगेन फरहान। इंशाल्लाह थैंक यू। सी यू सून इन नेक्स्ट सेशन। थैंक यू। अपना और अपने सेम सब लोगों का ख्याल रखें, अल्लाह ताला इंशाल्लाह। सबकी जिंदगी में आसानियां पैदा करें, हमें भी दुआओं में याद रखेगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम।